अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अरसलान अहमद अरसल यूट्यूब चैनल पर आपको एक मरतबा फिर खुश आमदेद। नाज़रीन, ये महीना दो बड़े लोगों का नात के ताल्लुक से, नात गोई में जनाब हफीज़ ताइब रहमतुल्लाह अलैह का कि 14 फरवरी को उनका यौम विलादत है और 22 फरवरी को कारी ज़ुबैद रसूल शहीद रहमतुल्लाह अलैह की बरसी है। इन दो लोगों का महीना है और आप देखते हैं कि जब भी ये महीना आता है मैं आप लोगों के साथ उनकी याद को बहुत यानी उनके शायान शान मैं नहीं कह सकता कि मैं मनाता हूँ, लेकिन बड़े मेरा दिल होता है कि मैं उनकी याद को मनाऊँ, आपके साथ उनका जिक्र करूँ, बार बार जिक्र करूँ। ये इन दोनों लोगों से मुझे बड़ी मोहब्बत है। हफीज़ ताइब साहब से इसलिए मुझे बड़ी मोहब्बत है कि मैं वो आखिरी नस्ल हूँ जिन्होंने उनको देखा है और जिन्होंने जो उनकी गोद में बैठे हैं, जो उनसे बहुत कुछ सीखा है। नात के हवाले से बहुत ऐसी शख्सियत मैंने नहीं देखी, दूसरी कोई शख्सियत ऐसे मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी। कोई ऐसा भी बड़ा आदमी हो सकता है, कोई ऐसा भी किसी के लिए मुखलिस हो सकता है, कोई ऐसा भी किसी के लिए हमदर्द हो सकता है, मैंने नहीं देखा ऐसा दूसरा आदमी। और कारी ज़ुबैद रसूल शहीद रहमतुल्लाह अलैह, क्या बात है। मैंने आँख खोली तो मैंने कारी साहब के ज़िक्र को अपने अतराफ़ में पाया, उनके नारे को अपने अतराफ़ में पाया। और फिर जब शऊर थोड़ा पुख्ता होने लगा तो पता चलने लगा कि लोग क्यों नहीं याद करते हैं। देखे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर की गदाई ऐसी किसने की होगी। खाला हज़रत ने शायद ये शेर कारी साहब की पढ़त के लिए कहा था कि लब वहाँ हैं, आंखें बंद हैं, फैली हैं झोलियाँ, कितने मज़े की भीख तेरे पाक धर की है। बात यह है कि इस तरीके से बात हुई हो कारी साहब ने, मैंने ऐसा बेनियाज नात खान नहीं देखा। सवाल ये पैदा होता है कि क्या लोग ये सिर्फ अपने फ़न की वजह से मशहूर हुए या बाकी हैं, उनका नाम जिंदा है? नहीं नाज़रीन, वो लोग अपने फ़न की वजह से नहीं ज़िंदा, महज अपने फ़न की वजह से नहीं ज़िंदा, अपने किरदार की वजह से ज़िंदा है। कारी साहब के हवाले से ऐसी ऐसी बात सुनी है। आजकल के नात खान जो कुछ नजराने के लिए करते हैं, जो कुछ पैसों के लिए करते हैं, जो कुछ महफिल नात में करते हैं कि और जानते वक्त जो कुछ करते हैं और जो कुछ हो चुका है, जितना कमर्शलाइज इस शोबे को कर दिया गया नात खानी को, बहुत दुख होता है कि हमने कैसे कैसे लोग देखे हैं कि जिनको परवाह नहीं होती थी। और कारी साहब उनमें सरे फहरिस्त है। बुज़ुर्ग बताते हैं, क्योंकि हम हमारे शहर के रहने वाले थे, और बुज़ुर्ग बताते हैं कि कारी साहब घर आ जाते होते थे, पीछे से उनके पैकेट आ रहे होते थे, लिफाफे आ रहे होते थे कि आप छोड़ आए हैं, लोग पीछे पीछे भाग रहे होते थे, कारी साहब छोड़ के आ जाते थे। और बुज़ुर्गों से फिर ये भी सुना है कि पैसा उस शख्स थे, कुर्बान सी वारिस ही उस शख्स थे, उनको कभी कोई थोड़ी नहीं सी हुई। देखे, बात यह है कि बात हुई ना कि लोग पीछे पीछे भाग रहे हों और आप ये काम कर रहे हों। और कुजा आज के नात खान, तो ये किरदार होता है, किरदार आपको ज़िंदा रखता है। मुनीर सैफ़ी मरहूम ने कहा था कि मेरा काम बताएगा, मेरा काम बताएगा मैं कितने दिन जीता हूँ। दोनों का काम बता रहा है। एक शख्स को इस दुनिया से गए 34 बरस हो गए और दूसरे शख्स को इस दुनिया से गए 20 बरस हो गए। 2004 में ताइब साहब का इंतकाल हुआ और 1990 में कारी साहब की शहादत हुई। सिर्फ 36 बरस में एक शख्स का इंतकाल हुआ। 36 बरस में 36 सदियों का काम करके गया एक बंदा। और हफीज़ ताइब साहब ने जो कैसी कैसी बात दुनिया ने बताई मुझे। और एक बात ऐसी आप देखें कि हफीज़ ताइब साहब कैंसर जैसे मर्ज़ में मुब्तला थे और सालों मुब्तला रहे। और कहने वाले ये कहते हैं और देखने वाले ये बताते हैं, और मैंने अपनी आंखों से देखा है कि ताइब साहब ज़िंदगी के आखिरी दिन तक भी मुतहर्रिक रहे। जब तक वो चलना फिरना पूरे तरीके से उनका ख़त्म नहीं हुआ, उनका काम नहीं रुका और उनका ये मिजाज ख़त्म नहीं हुआ। ताइब साहब ने लिखने पढ़ने के लिए इतनी मेहनत की है, इतना काम किया है, और फिर क्या मोहब्बत के, और फिर बेनियाज आदमी, 2.5-3 मरले के घर में सारी ज़िंदगी अपनी गुजार दी। लेकिन जो ज़िंदगी ताइब साहब ने गुजारी वो मोहल्लात में रहने वालों को कहाँ नसीब है। वो इज़्ज़त किसे मिली है, वो मोहब्बत किसे मिली है। लोग उनके लिए वो गुज़रते थे, लोगों का दिल कर रहा होता था कि हम हाथ रख दें, ताइब साहब इस पे से गुज़र के जाएं। ये महज फ़न की बदौलत इज़्ज़त नहीं मिलती। बड़े नात गो आए दुनिया में, हमने जो अपनी आंखों से भी बहुत लोगों को देखा है, लेकिन यकीन कीजिए नाज़रीन, ये इज़्ज़त किसी को मिलते नहीं देखा। पीराने उज़ाम में जो इज़्ज़त पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर रहमतुल्लाह अलैह को मिली, नात गो शुअरा में जो इज़्ज़त हफीज़ ताइब रहमतुल्लाह को मिली, और नात खानों में जो इज़्ज़त कारी ज़ुबैद रसूल शहीद रहमतुल्लाह अलैह को मिली, ये किसी को नहीं मिली। ये 3 बड़े लोग थे जो, मैं इस एरा की बात कर रहा हूँ, इस दौर की बात कर रहा हूँ, कुछ गुज़िश्ता 35-40 बरसों में जो कुछ मैंने देखा है। पीर साहब कैसे बड़े पीर थे, पीर नसीरुद्दीन नसीर साहब, सुभान अल्लाह। मैं समझता हूँ कि उनके जाने के बाद
اس وقت آج کے دور تک اتنا بڑا لیجنڈ، اتنا بڑا یعنی عالم کا جو علامہ کا لفظ ہے، دیکھیں ناظرین ہم نے ان لفظوں کو ڈی گریڈ بہت کیا ان کی ویلیو کو۔ آپ یہ دیکھیں کہ علامہ کا مطلب ہوتا ہے جس کو بہت سے علوم پر دسترس ہو۔ آج ہم محض یعنی ایک ہی علم رکھنے والے، اور وہ بھی بہت محدود علم رکھنے والے کو جب علامہ کہتے ہیں تو ہم اس کا مطلب ہے کہ ہم اس کے مطلب سے واقف نہیں ہیں، ہم علامہ کے لفظ کی تشریح کو نہیں جانتے۔ علامہ اقبال، بالکل علامہ صاحب کے حوالے سے یہ بات درست ہے، یہ لوگ ان چیزوں کے محتاج نہیں ہیں، لیکن یہ القابات سچ جاتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ جا کے۔ تو پیر نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ علیہ، کیا بات ہے! آپ ان کی شاعری دیکھیں، نعت گوئی دیکھیں، آپ ان کی تقریر دیکھیں، آپ ان کا زبانوں پر عبور دیکھیں، اور جو اس دور میں ربائی کے فن کو انہوں نے جس طرح زندہ کیا، اردو، فارسی، سرائکی، پنجابی، پوربی، پشتو، پوٹھوہاری، کوئی زبان نہیں پیر صاحب نے چھوڑی جس میں کام نہیں کیا۔ آپ ان کا نثر میں کام دیکھیں، آپ ان کا جہاد دیکھیں کہ انہوں نے توحید کو آج کے دور میں جس طریقے سے پیر نصیر الدین نصیر صاحب نے بیان کیا ہے، ان کے خاندان والے ان کے مخالف ہو گئے، لیکن انہوں نے کہا نہیں، میں اپنے اسلاف کے طریقے پر چلوں گا، اور جو مجھے بتایا گیا اور جو میں نے پڑھا ہے۔ پیر صاحب جلدی مانتے نہیں تھے کسی کو، سمجھ کے ماننے والے آدمی تھے، اور وہ کہتے تھے ایسا شخص ہی پھر ایسی بات کر سکتا ہے۔ وہ کہتے تھے کہ توحید جو ہے وہ اس کا پیغام جو شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے دیا ہے وہ بالکل صحیح پیغام ہے۔ ویسے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیغام دیا، یا بعد کے جو اہل بیت نے، صحابہ نے جو پیغام دیا، میں ائمہ اکرام کی بات کر رہا ہوں کہ وہ شیخ عبد القادر جیلانی کی توحید سے، پیغام توحید سے سب سے زیادہ متاثر تھے، اور اسی کو انہوں نے آگے جتنے بڑے پیمانے پر کام کیا، انہوں نے جو پھر خود پیر تھے، ایک بڑے جید پیر تھے، لیکن وہ سیدھا سیدھا بول جاتے ہوتے تھے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، ہم حاجت روا نہیں ہیں، ہم مشکل کشا نہیں ہیں۔ اللہ رسول کا وہ ادارہ، اور توحید یہی ہے کہ اللہ کے گھر پہ جاؤ، اللہ سے جا کے مانگو، اللہ کے آگے جا کے اپنا سر ٹیکو، ہم لوگ کچھ نہیں کر سکتے۔ اور اس میں ان کے بیان میں اتنی شدت تھی کہ یہی ایک پیر کا بیان ہونا چاہیے، یہی ایک عالم دین کا بیان ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی پیر کے پاس جائیں اپنی کوئی مشکل لے کے، اور وہ آپ کو جو کچھ اس آج کل کے دور میں ہو رہا ہے، میں اس میں نہیں جانا چاہتا، لیکن پیر صاحب اس حوالے سے بہت بڑے آدمی تھے۔ میں نے اپنی زندگی میں اتنے زیادہ علوم کا ماہر آدمی کوئی دوسرا نہیں دیکھا، اور جو ان کے اندر جلال و جمال تھا۔ میں نے ایک دفعہ پیچھے ایک ویڈیو میں بتایا کہ میری پیر صاحب سے ایک کی ملاقات ہے، اور وہ بھی ایک آئی کانٹیکٹ ہے۔ خواجہ غلام قطب الدین فریدی صاحب کے ہاں محفل میں وہ آئے تھے، تو میں بھی گیا ہوا تھا، وہاں پیر صاحب کی صدارت میں مشاعرہ تھا۔ تو پیر صاحب نے کیا بات ہے، میں اس ایک آئی کانٹیکٹ جو میرا ان کے ساتھ ہوا ہے، میں اس کو ہی نہیں کبھی بھلا پایا، اور مجھے ان سے بڑی عقیدت ہے، بہت محبت ہے۔ اور میں نے جس طرح بات کی کہ پیران عذاب میں نے پیر نصیر الدین نصیر جیسا آدمی نہیں دیکھا، اور شعراء اکرام میں، نعت گو شعراء اکرام میں نے حفیظ طیب صاحب جیسا آدمی نہیں دیکھا، اور نعت خانوں میں نے قاری زبید رسول جیسا آدمی نہیں دیکھا۔ یہ تین شعبے ہمارے مذہب کے سٹیج اس وقت سب سے زیادہ نمایاں ہیں، اور یہ تین شعبے ان میں سب سے زیادہ جو نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو آج یہ تینوں لوگ نہیں ہیں، ان کی کمی شدت سے محسوس ہوتی ہے، اور پیر صاحب کے حوالے سے میرا دل ہے کہ ایک پوری سیریز چلائی جائے، پورا کام کیا جائے، ایک طالب علم کی حیثیت سے کام کیا جائے، تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ ان تینوں شخصیات کے درجات بلند کرے، اور آج کے دور کے ہر نوجوان کو ان سے کچھ نہ کچھ کشید کرنے کی توفیق دے، اور ان کی ڈگر پر چلائے۔ جو بڑے لوگ تھے، جو صالح لوگ تھے، جو چنیدہ لوگ تھے، ایسے لوگ صدیوں بعد آتے ہیں، روز نہیں آتے۔ زندگی میں قدر کرنی چاہیے، اور یہ تینوں وہی لوگ ہیں کہ ان کی زندگی میں بھی ان کی قدر ہوئی، ایسا نہیں ہے کہ ان کی زندگی میں ان کی قدر نہیں تھی، تینوں کی تھی، اور آج بھی ان کی قدر ہے، اور بلکہ زیادہ۔ اور وہ لوگ جنہوں نے ان کو نہیں بھی دیکھا، وہ بھی اسی طریقے سے مانتے ہیں۔ اور وہ کیا شعر ہے، مقدور ہو تو خاک سے پوچھوں کہ اے لئیم، مقدور ہو تو خاک سے پوچھوں کہ اے لئیم، تو نے وہ گنج ہائے گراں مایا کیا کیے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔